सुबह का सूरज किचन की खिड़की से अंदर झांक रहा था, जहां मैं नाश्ते के लिए सामने पड़ी खुश्क रोटी को घूर रही थी, जिसके किनारे शायद रात के बासी होने की वजह से अकड़ गए थे। अम्मी ने चाय का गर्म प्याला मेरे सामने रखा और धीरे से बोली, बेटा, आज तो यही है, महीने के आखिरी दिन है, पेंशन भी खत्म हो चुकी है, बस गुजारा कर लो। मैंने बेजारी से प्याला एक तरफ सिरकाया और खड़ी हो गई। अम्मी, आपको तो बस गुजारा करना ही आता है। पिछले 20 साल से हम गुजारा ही तो कर रहे हैं। यूनिवर्सिटी में सब लड़कियां नए डिज़ाइन के कपड़े पहन के आती हैं, और एक मैं हूँ जो पिछले साल का सूट इस्त्री करके पहनने पे मजबूर हूँ। अम्मी ने एक ठंडी आह भरी और अपने दुपट्टे के पल्लू से माथे का पसीना पूंछने लगी। बेटा, तेरे अब्बा ने सारी जिंदगी हलाल कमाया, क्लर्क की नौकरी में इतना ही बनता था। अब जो पेंशन आती है उसमें बिजली का बिल दें या तुम्हारे ब्रांडेड कपड़े जूते खरीदें। मैं बिना कुछ कहे अपने कमरे में आ गई और अलमारी खोल के वो इकलौता जोड़ा निकाला जो अभी तक थोड़ा बेहतर हालत में था। दिल में एक अजीब सी आग लगी हुई थी। मुझे ये सादा और बेरंग जिंदगी नहीं चाहिए थी। मुझे वो सब चाहिए था जो मैं टीवी पर और सोशल मीडिया पे देखती थी। फिर तैयार होने के बाद मैंने बैग कंधे पे डाला और यूनिवर्सिटी के लिए निकल गई। बस स्टॉप से खड़े होके जब मैंने अपने घिसे पिटे सैंडल देखे तो मुझे अपने आप से हमदर्दी होने लगी। इसी दौरान मेरे सामने से एक चिलचिमाती काली गाड़ी गुजरी, जिससे मेरी क्लास फेलो मोना थी। उसके लाइफस्टाइल ने मेरे अंदर की महरूमी को मजीद हवा दे दी। मैंने सोच लिया था कि अब मुझे कुछ करना है, चाहे वो रास्ता सीधा हो या टेढ़ा। यूनिवर्सिटी के गेट से अंदर दाखिल होते ही मुझे हमेशा ऐसा लगता था जैसे मैं किसी दूसरी दुनिया में आ गई हूँ, जहाँ मेरे पुराने कपड़े और मेरा बुझा हुआ चेहरा मेरी गुर्बत का इश्तिहार बन जाते थे। मैं कॉरिडोर से गुजर रही थी कि सामने से मोना अपने ग्रुप के साथ आती दिखाई दी। उन सब के कहकहे पूरे हॉल में गूंज रहे थे। मोना की नज़र मुझ पे पड़ी तो वो रुक गई और एक तंजिया मुस्कुराहट के साथ मेरी तरफ आई। कहने लगी, जोया, तुम आज फिर वही नीला सूट पहन के आ गई हो। मुझे तो लगता है तुम्हारी अलमारी में इसके अलावा कुछ है ही नहीं। मोना की बात पे उसकी दूसरी सहेलियों ने भी दबा दबा सा कहकहा लगाया और मेरा दिल कट के रह गया। मैंने अपना बैग संभालने की कोशिश की, जो एक तरफ से थोड़ा उधड़ा हुआ था, लेकिन मोना की तेज नजरों से कुछ छुपना मुश्किल था। उसने मेरा हाथ पकड़ के मेरा बैग ऊपर उठाया और बुलंद आवाज में बोली, जोया, तुम्हारे इस बैग की तो अब जगह म्यूजियम में है, कम से कम इसे तो बदल लो। क्या तुम्हारे अब्बा ने पेंशन में सिर्फ दाल रोटी का ही हिसाब रखा है या कुछ और भी मिलता है तुम लोगों को? उनकी बातों ने मेरे सीने में आग लगा दी थी। मेरा जी चाह रहा था कि जमीन फटे और मैं उसमें समा जाऊं। मैंने बमुश्किल अपने आंसू रोके और वहां से तेजी से कदम उठाती कैफेटेरिया की तरफ बढ़ गई, जहां मोना और उसके साथी भी पहुंच गए थे। मैं एक कोने वाली मेज पे जा बैठी और अपनी किताबें सामने फैला दी, लेकिन मेरा जहन वहां नहीं था। मैं सोच रही थी कि आखिर मेरे साथ ऐसा क्यों होता है, क्यों मेरे पास वो सब नहीं जो इन लड़कियों के पास है। मोना फिर से मेरे पास आके बैठ गई और इस बार उसका लहजा हमदर्दाना था। कहने लगी, जोया, देखो, मैं तुम्हारा बुरा नहीं चाहती, लेकिन इस दौर में अगर तुम्हारे पास दिखाने के लिए कुछ नहीं है तो लोग तुम्हें पैरों की धूल ही समझेंगे। तुम इतनी खूबसूरत हो, तुम्हारी आंखें, तुम्हारे नए नक्श, सब परफेक्ट है। बस कमी है तो अच्छे ब्रांड्स की, और ये सब पेंशन से तो कभी नहीं आने वाला। मैंने उसकी तरफ देखा और खामोशी से पूछा, तो मैं क्या करूं मोना? मेरे पास कोई जादू का चराग तो है नहीं। उसे गहरा सांस लिया और मेरा हाथ अपने हाथ में लेके बोली, जादू का चराग नहीं सोया, बस थोड़ी हिम्मत करनी पड़ती है। दुनिया बदल गई है। अब लड़कियां अपनी ज़रूरतों के लिए बरसों इंतज़ार नहीं करती, बल्कि वो रास्ते तलाश करती हैं जहाँ से ज़िंदगी आसान हो सके। मैंने उसकी बात का मतलब समझने की कोशिश की, लेकिन उससे बात अधूरी छोड़ दी और उठ के चली गई। मुझे ऐसा लगा जैसे वो मेरे जहन में कुछ बो के गई हो। मैं सारा दिन क्लास में बैठी रही, लेकिन मुझे प्रोफेसर की एक बात भी समझ नहीं आई। मेरे कानों में बस मोना की वो बातें गूंज रही थी कि तुम्हारे पास दिखाने के लिए कुछ नहीं है। यूनिवर्सिटी से वापसी पर जब मैं बस का इंतज़ार कर रही थी तो धूप की शिद्दत और प्यास ने मुझे निढाल कर दिया था। मेरे पास इतने पैसे भी नहीं थे कि मैं एक ठंडी बोतल खरीद के पी सकूं। मैंने देखा कि वही मोना एक बड़ी गाड़ी में बैठी हंसती हुई वहां से गुजरी। उसके हाथ में मौजूद महंगे शॉपिंग बैग्स देख के मेरी आंखों में हसद के आंसू आ गए। मैंने घर पहुंचकर जब देखा कि माँ फटी हुई कमीज सी रही है तो मेरा गुस्सा सातवें आसमान पे पहुंच गया। मैंने बैग ज़मीन पे पटका और ज़ोर से चिल्लाई कि मुझे ज़िंदगी से नफरत है। अम्मी ने हैरत से मेरी तरफ देखा। उनकी आंखों में मौजूद बेबसी ने मुझे मजीद तकलीफ दी। वो कुछ कहना चाहती थी, लेकिन उनके पास देने के लिए सिर्फ तसल्लियाँ थीं, जो मेरे पेट की आग और मेरे ख्वाबों की प्यास नहीं बुझा सकती थी। मैंने उसी वक्त फैसला कर लिया कि मैं अब इस तरह नहीं जीऊँगी, चाहे मुझे कुछ भी करना पड़े। अगली सुबह जब मैं यूनिवर्सिटी गई तो मेरा रुख सीधा मोना की तरफ था। मैं ये जानना चाहती थी कि वो कौन सा रास्ता है जिसका उसने कल जिक्र किया था।
وہ مجھے دیکھ کے مسکرائی، جیسے اسے معلوم تھا کہ میں ضرور آؤں گی۔ اسے مجھے ایک طرف لے جا کے کہا، زویا دیکھو، کل میرے ایک بہت قریبی جاننے والی کی برتھ ڈے پارٹی ہے، وہاں بہت بڑے بڑے لوگ آئیں گے، تم بس میرے ساتھ چلو، وہاں تمہیں اندازہ ہوگا کہ زندگی اصل میں ہوتی کیا ہے۔ میں نے تھوڑا ہچکچاتے ہوئے کہا کہ میرے پاس پہننے کے لیے کچھ نہیں ہے، تو اس نے ہنس کے کہا، اس کی فکر تم نہ کرو، میرے پاس بہت سے جوڑے ہیں، تم بس اپنا ذہن تیار رکھو۔ میں نے خاموشی سے سر ہلا دیا، لیکن میرے اندر ایک خوف سا تھا، کیا یہ سب ٹھیک ہے؟ لیکن پھر مجھے اپنے پھٹے ہوئے جوتے اور مونا کے طنزیہ کہہ کہے یاد آ گئے، اور میرا خوف ایک عجیب سی ضد میں بدل گیا۔ اب مجھے پیچھے نہیں مڑنا تھا۔ یونیورسٹی سے واپسی کا راستہ آج مجھے اور بھی طویل لگ رہا تھا۔ پاؤں میں پہنی ہوئی پرانی سینڈل کی پٹی بار بار جگہ چھوڑ رہی تھی، لیکن میرے ذہن میں چلنے والی سوچیں اس سے کہیں زیادہ تکلیف دہ تھیں۔ گھر کی دہلیز پہ قدم رکھا تو صحن میں بچھی چارپائی پہ بیٹھی امی وہی پرانی اینک لگائے کسی دوپٹے کو پیوند لگا رہی تھی۔ ان کے گرد پھیلے ہوئے کپڑے اور گھر کی وہی مخصوص گھٹن زدہ خاموشی مجھے کاٹنے کو دوڑتی تھی۔ میں نے بیگ ایک طرف رکھا اور بغیر کچھ کہے کچن کی طرف چلی گئی۔ امی نے وہیں سے آواز دی، زویا بیٹا کھانا ڈھک کے رکھا ہے، کھا لو۔ میں نے کوئی جواب نہیں دیا اور گلاس واپس رکھ کے ان کے پاس آ کے بیٹھ گئی۔ امی مجھے کل اپنی دوست مونا کے گھر جانا ہے، اس کی سالگرہ ہے اور اس نے بہت اصرار کیا ہے کہ میں وہیں رکوں۔ امی نے سوئی میں دھاگا ڈالنے کی کوشش ناکام ہونے پہ اینک اتار کے مجھے دیکھا۔ ان کے ماتھے پہ تشویش کی گہری لکیریں ہو گئی تھیں۔ بیٹا تم جانتی ہو تمہارے ابا کے جانے کے بعد محلے والوں کی نظریں ہمارے گھر پہ لگی رہتی ہیں۔ جوان بیٹی کا رات کو باہر رہنا اچھا نہیں لگتا۔ لوگ 100 باتیں بناتے ہیں کہ باپ سر پہ نہیں رہا تو اب یہ اپنی مرضی کرے گی۔ تم شام تک واپس آ جانا۔ میں نے گہرا سانس لیا اور لہجے میں تھوڑی سختی پیدا کی۔ امی آخر آپ کب تک لوگوں کی باتوں میں جیتی رہیں گی؟ مونا میری سب سے اچھی دوست ہے، اس کے گھر میں اس کے والدین ہوں گے، اور ویسے بھی مجھے وہاں کچھ اچھا پہننے کو مل جائے گا، اچھا کھانے کو بھی۔ کیا آپ چاہتی ہیں کہ میں ساری زندگی اسی ایک جوڑے میں گزار دوں جو اب جگہ جگہ سے گھس چکا ہے؟ امی کی آنکھوں میں ایک دم نمی تیرنے لگی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ ان کی خاموشی ہی میری محرومی کا جواب ہے۔ انہوں نے تھر تھراتے ہاتھوں سے قمیض کی تہہ لگائی اور دھیمے لہجے میں بولی، کیا پہنو گی وہاں؟ تمہارے پاس تو کوئی ڈھنگ کا سوٹ بھی نہیں ہے۔ میں نے فوراً جواب دیا، مونا نے کہا ہے کہ مجھے اپنی الماری سے کوئی اچھا سا جوڑا دے دے گی، وہ بہت امیر ہے، اس کے پاس بہت کپڑے ہیں۔ میں نے سوچا ہے میں دوپہر میں ہی چلی جاؤں گی تاکہ وہیں تیار ہو سکوں اور رات کی تقریب کے بعد صبح گھر واپس آ جاؤں گی۔ امی نے بہت دیر تک کچھ نہیں کہا، بس خالی نظروں سے سامنے دیوار کو دیکھتی رہیں۔ پھر ایک طویل خاموشی کے بعد بولی، ٹھیک ہے چلی جانا، لیکن اپنا خیال رکھنا اور موبائل اپنے پاس رکھنا۔ مجھے ڈر لگتا ہے زویا، یہ دنیا بہت ظالم ہے اور ہم جیسے لوگوں کے لیے تو یہ اور بھی بے رحم ہو جاتی ہے۔ میں نے جیسے ہی اجازت سنی میرے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ میں نے جلدی سے اٹھ کے اپنے کمرے کی راہ لی اور چھوٹے سے آئینے کے سامنے کھڑی ہو گئی۔ میں نے اپنے چہرے کو غور سے دیکھا۔ مونا ٹھیک کہتی تھی، میں خوبصورت تھی، بس اس خوبصورتی کو نکھارنے کے لیے پیسوں کی ضرورت تھی۔ میں نے الماری سے اپنا وہ پرانا بیگ نکالا اور اس میں اپنی ضرورت کی چند چیزیں رکھنے لگی۔ میرا ذہن کل کے بارے میں سوچ کے ہی کسی اندیکھی خوشی سے مہک رہا تھا۔ رات جب کھانے کے وقت ہم دونوں ماں بیٹی خاموشی سے سالن کے بغیر روٹی کھا رہے تھے تو مجھے رہ رہ کے مونا کے وہ طنزیہ جملے یاد آ رہے تھے، لیکن ساتھ ہی ایک امید بھی تھی کہ شاید کل میری زندگی کا کوئی نیا رخ سامنے آئے۔ کھانا کھا کے جب میں اپنے بستر پہ لیٹی تو نیند میری آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ میں بار بار کروٹ بدلتی اور چھت کو گھورتی رہی۔ اندھیرے میں مجھے وہ چمچماتی گاڑیاں اور مہنگے پرفیومز کی خوشبو محسوس ہو رہی تھی۔ میں سوچ رہی تھی کل جب میں مونا کے دیے ہوئے مہنگے کپڑوں میں تیار ہوں گی تو کوئی پہچان بھی نہیں پائے گا کہ میں ایک کلرک کی بیٹی ہوں جو سوکھی روٹی کھا کے سوتی ہے۔ میرے لبوں پہ ایک عجیب سی مسکراہٹ آ گئی جو شاید میرے اندر پیدا ہونے والی بغاوت کی پہلی علامت تھی۔ صبح جب میری آنکھ کھلی تو کمرے میں پھیلی وہی پرانی سی بو اور دیواروں کی نمی مجھے ہمیشہ کی طرح اداس نہیں کر رہی تھی، بلکہ میرے لبوں پہ ایک عجیب سی مسکراہٹ تھی۔ میں مشکل سے ہی 2-3 گھنٹے سوئی تھی، لیکن تھکن کا نام و نشان تک نہیں تھا۔ میں نے اٹھ کے آئینے کے سامنے کھڑے ہو کے اپنا چہرہ دیکھا تو مجھے لگا جیسے میری رنگت پہلے سے زیادہ دمک رہی ہے۔ میں نے دل ہی دل میں خود سے کہا، زویا تم بہت خوبصورت ہو، تمہیں یہ سوکھی روٹیاں اور گھسے ہوئے جوتے زیب نہیں دیتے، تم تو عیش و آرام کے لیے بنی ہو۔ سارا دن جیسے میرے لیے کسی بڑی سزا کی طرح تھا۔ آخر کار وہ وقت آ ہی گیا جس کا مجھے کب سے انتظار تھا۔ میں نے اپنا وہی پرانا ادھڑا ہوا بیگ اٹھایا اور امی کے ہاتھ چوم کے گھر سے باہر نکل آئی۔ گلی کے موڑ تک پہنچتے ہی میں نے ایک رکشہ روکا اور اسے مونا کے گھر کا پتہ بتایا۔ رکشے میں بیٹھے ہوئے جب میں ان گلیوں سے گزر رہی تھی جہاں کوڑے کے ڈھیر اور کھڑے پانی کی بدبو تھی تو میرا جی چاہ رہا تھا کہ میں اس سب پہ تھوک دوں اور کبھی واپس نہ آؤں۔
जैसे जैसे रिक्शा शहर के पोश इलाके की तरफ बढ़ रहा था, सड़कें खुली होती जा रही थी। दोनों तरफ लगे हुए दरख्त और साफ सुथरा माहौल मुझे बता रहा था कि मैं अपनी औकात से बड़ी जगह जा रही हूँ। मोना के बंगले के बड़े से गेट के सामने रिक्शा रुका तो चौकीदार ने पहले मुझे अजीब सी नज़रों से देखा, जैसे वो मेरी ज़ाहिरी हालत से भाम गया हो कि मैं यहाँ की रहने वाली नहीं हूँ। लेकिन जब मैंने मोना का नाम लिया तो उसने गेट खोल दिया। मैं जैसे ही अंदर दाखिल हुई, मेरे सामने एक अलग ही दुनिया थी। सामने एक चमचमाता हुआ पोर्च था जहाँ दो महंगी तरीन गाड़ियाँ खड़ी थीं और एक तरफ सब्जाजार था जिसमें फवारा चल रहा था। फिर मोना खुद बाहर आई और मुझे देख के गर्म जोशी से गले मिली। शुक्र है तुम आ गई, वरना मैं समझ रही थी शायद तुम्हारी अम्मी ने तुम्हें कैद कर लिया। वो मेरा हाथ पकड़ के मुझे अंदर ले गई। ड्राइंग रूम से गुजरते हुए मेरी नज़रें वहां मौजूद फर्नीचर और फानूस पे जमी हुई थी। हर चीज़ इतनी कीमती थी कि मुझे अपना हाथ वहां लगाते हुए भी डर लग रहा था। मुझे सीधी अपने कमरे में ले गई और जैसे ही उसे दरवाज़ा खोला, मैं वहीं जम के रह गई। वो कोई कमरा नहीं था बल्कि किसी शहजादी का महल था। ज़मीन पे बिछा हुआ कालीन इतना नरम था कि मेरे पैर उसमें धंस रहे थे। एक तरफ एक बड़ा सा बेड था जिस पे चादर बिछी थी और सामने की दीवारों पे एक बड़ी एलईडी लगी हुई थी। लेकिन मेरी नज़रें उसकी ड्रेसिंग टेबल पे जाके रुक गईं जहाँ मेकअप का इतना सामान बिखरा हुआ था जितना मैंने अपनी ज़िंदगी में किसी दुकान पे भी नहीं देखा था। मोना ने अलमारी खोल के दिखाई तो मेरा सांस रुक गया था। वो कपड़े देखकर मुझे अपनी ज़िंदगी का वो नीला सूट याद आया और मुझे अपने आप पर शर्म आने लगी। मोना कहने लगी, ज़ोया, अभी पार्टी शुरू होने में वक्त है। लोग रात 9 बजे तक आना शुरू होंगे। अभी सिर्फ मैं और तुम हैं। तुम आराम से मुंह हाथ धो लो, फिर मैं तुम्हें तैयार करूंगी। आज मैं तुम्हें वो ज़ोया बना दूंगी कि तुम खुद को पहचान नहीं पाओगी। मैंने उसके कमरे की खिड़की से बाहर देखा जहाँ अब शाम के साए गहरे हो रहे थे और नीचे नौकर चाकर लाइट्स लगा रहे थे। मुझे लगा जैसे मैं किसी ख्वाब का हिस्सा हूँ और मैं डर रही थी कि कहीं मेरी आंख न खुल जाए और मैं फिर से उसी चारपाई पे न पहुंच जाऊं जहां से मैंने सुबह का आगाज किया था। मैंने मोना के बेड पे बैठ के उसकी नरमी को महसूस किया और दिल ही दिल में फैसला लिया कि अब मैं इस ऐशो इशरत को कभी खुद से दूर नहीं होने दूंगी, चाहे इसकी कीमत कुछ भी हो। फिर मोना ने ड्रेसिंग टेबल की दराज से एक चमकता हुआ सुनहरा बॉक्स निकाला और मेरे सामने रखा तो मेरी आंखें चुंदे आ गईं। उसमें एक सेट था जिसकी कीमत शायद मेरे अब्बा की साल भर की पेंशन से भी ज़्यादा थी। मोना ने मुस्कुराते हुए कहा, ज़ोया, ये तुम्हारे लिए है। आज रात तुम कोई आम लड़की नहीं बल्कि इस महफिल की जान बनोगी। फिर मैं वॉशरूम गई और जब वो कपड़े पहन के बाहर आई तो आईने में खुद को देख के मेरा सांस सीने में ही अटक गया। क्या ये मैं ही थी, वो ज़ोया जो सुबह फटी हुई जूती पहने थी? अब एक शहजादी लग रही थी। मोना ने मुझे कुर्सी पे बिठाया और मेरे चेहरे पे मेकअप करने लगी। वो बड़ी महारत से ब्रश चला रही थी। कभी मेरी आंखों को गहरा करती तो कभी मेरे होंठों पे शोख लिपस्टिक लगाती। इसी दौरान कमरे में हल्की सी मौसीकी चल रही थी और बाहर से मेहमानों के कहकहों की आवाज़ें आना शुरू हो गई थी। मोना ने मेरे बालों को घुंघराला करके एक तरफ कंधे पे गिराया और आखिर में एक बहुत ही महंगा परफ्यूम मुझ पे छिड़का। उसकी खुशबू इतनी अच्छी थी कि मुझे अपना आप खास महसूस होने लगा। मैंने जब आखिरी बार आईने में अपना मुकम्मल लक्स देखा तो मुझे लगा जैसे पुरानी ज़ोया कहीं मर गई है और उसकी जगह इस हसीन नज़र आने वाली लड़की ने ले ली है जिसकी आंखों में अब हया नहीं बल्कि एक अजीब सी चमक और खुद एतमादी थी। मोना ने मेरे हाथ में एक छोटा सा क्लच थमाया और कहा, अब नीचे चलने का वक्त है। याद रखना ज़ोया, यहाँ आने वाला हर शख्स बहुत असर रसूख रखता है। तुम्हें बस अपनी खामोशी और खूबसूरती से उन्हें अपना असीर बनाना है। हम जैसे ही कमरे से बाहर निकले और सीढ़ियों के पास पहुंचे तो नीचे हॉल का मंजर देख के मेरी धड़कनें बेतरतीब होने लगी थीं। पूरा हाल रोशनी में नहाया हुआ था। हर तरफ से परफ्यूम्स की खुशबू आ रही थी और लोग छोटे छोटे ग्रुप्स में खड़े बातें कर रहे थे। मैंने सीढ़ियों के हैंडल को मजबूती से थामा हुआ था। मोना ने मेरा हाथ दबाया जैसे वो मुझे हौसला दे रही हो। मैंने जैसे ही एक एक कदम नीचे उतार रही थी मुझे महसूस हुआ कि हॉल में मौजूद गुफ्तगू की आवाज़ें आहिस्ता आहिस्ता कम होती जा रही हैं और लोगों की नज़रें मेरी तरफ उठ रही हैं। मुझे अपनी रीढ़ की हड्डी में एक सनसनी सी महसूस हुई। ये वो तवज्जो थी जिसके लिए मैं बरसों से तड़प रही थी। जब मैं आखिरी सीढ़ी उतर के फर्श पे पहुंची तो मोना ने मुझे एक तरफ ले जाके जूस का गिलास थमाया। वहाँ हर शख्स किसी न किसी बड़े ओहदे या बिजनेस से ताल्लुक़ रखता था। मर्दों के महंगे सूट और औरतों की कीमती ज्वेलरी देख के मुझे पहली बार एहसास हुआ कि दुनिया इतनी रंगीन भी हो सकती है।
ابھی میں اس ماحول کو سمجھنے کی کوشش ہی کر رہی تھی کہ ہال کے بڑے دروازے سے ایک شخص داخل ہوا، جس کے آتے ہی جیسے پورے ہال کا ماحول بدل گیا تھا۔ وہ ایک 60 سالہ باوقار انسان تھا جس کے سفید بال اس کی شخصیت کو مزید پرکشش بنا رہے تھے۔ اسے سیاہ رنگ کا 3 پیس سوٹ پہن رکھا تھا۔ اس کی کلائی پہ بندھی گھڑی اس کی دولت کا منہ بولتا ثبوت تھی۔ مونا کے چہرے پہ ایک دم چمک آئی اور اسے سرگوشی کی۔ زویا، وہ دیکھو، وہ ہے مسٹر شہریار، اس شہر کے سب سے بڑے بزنس ٹائکون۔ ان سے ملنا ہر کسی کی خواہش ہوتی ہے۔ شہریار صاحب کی نظریں پوری محفل کا جائزہ لیتی ہوئی آخر کار مجھ پہ آ کے رک گئی تھیں۔ ان کی نظروں میں ایک ایسی گہرائی تھی جو مجھے اپنے اندر تک محسوس ہو رہی تھی۔ وہ دھیرے دھیرے ہماری طرف بڑھنے لگے اور ہر قدم کے ساتھ میرا دل زور زور سے دھڑکنے لگا تھا۔ جب وہ ہمارے قریب پہنچے تو مونا نے بڑے ادب سے ان کا استقبال کیا۔ شہریار صاحب نے مونا سے ہاتھ ملایا، لیکن ان کی آنکھیں مسلسل میرے چہرے کا طواف کر رہی تھیں۔ مونا نے میرا تعارف کروایا کہ یہ میری خاص دوست زویا ہے۔ شہریار صاحب کے لبوں پر ایک دھیمی سی مسکراہٹ آ گئی اور انہوں نے اپنی بھاری آواز میں کہا، مونا، تمہاری پسند کی داد دینی پڑے گی۔ اتنی نایاب خوبصورتی اس شہر میں کہیں اور دیکھنے کو نہیں ملی۔ زویا، تم واقعی اس محفل کی رونق ہو۔ ان کے لہجے میں ایک عجیب سا سحر تھا جس نے مجھے مسحور کر دیا۔ انہوں نے میرا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا اور اسے نرمی سے چوما۔ اس لمحے مجھے محسوس ہوا جیسے میری قسمت کا دروازہ کھل گیا ہے۔ مجھ سے باتیں کرنے لگے۔ ان کی گفتگو میں دولت اور طاقت کا ایسا روب تھا کہ میں ان کے سحر میں جکڑ گئی تھی۔ میں نے ان کی ہر بات پہ صرف مسکرانے پہ اکتفا کیا تھا، لیکن میرے اندر ایک لالچ سر اٹھا رہا تھا۔ میں سوچ رہی تھی کہ اگر یہ شخص مجھ پہ مہربان ہو جائے تو میری وہ تمام محرومیاں ایک پل میں ختم ہو سکتی ہیں جو مجھے برسوں سے تڑپا رہی تھی۔ پارٹی کے شور و غل میں مجھے صرف شہریار صاحب کی آواز سنائی دے رہی تھی، جو مجھے ایک نئی اور رنگین دنیا کے خواب دکھا رہے تھے۔ رات ڈھل رہی تھی، لیکن میرے لیے ایک نئی زندگی کا آغاز ہو رہا تھا۔ مجھے ذرا برابر بھی اندازہ نہیں تھا کہ یہ رشتہ مجھے کہاں لے جائے گا، لیکن اس وقت مجھے صرف وہ چمک دمک اور شہریار صاحب کی دولت متاثر کر رہی تھی۔ مونا دور کھڑی مسکرا رہی تھی، جیسے اسے معلوم ہو کہ اس کا شکار جال میں پھنس چکا ہے۔ پارٹی ختم ہونے کے بعد جب میں مونا کے کمرے میں واپس آئی تو میرا سر چکرا رہا تھا۔ شہریار صاحب کی باتیں، ان کے پرفیوم کی خوشبو اور ان کی نظروں کا وہ سحر اب بھی میرے حواسوں پہ چھایا ہوا تھا۔ مونا نے دروازہ بند کیا اور میری طرف دیکھ کے ایک معنی خیز مسکراہٹ اچھالی۔ زویا، تم نے تو کمال کر دیا۔ شہریار صاحب کسی لڑکی کی اتنی جلدی تعریف نہیں کرتے جتنا انہوں نے تمہاری کی ہے۔ میں نے خاموشی سے اپنے پرانے کپڑوں کو دیکھا جو صوفے پہ پڑے تھے، جیسے میرا مذاق اڑا رہے تھے۔ مونا نے میرے قریب آ کے میرے کندھے پہ ہاتھ رکھا اور کہا، وہ کل تمہیں لنچ پہ بلانا چاہتے ہیں۔ میں نے چونک کے اس کی طرف دیکھا۔ کل؟ لیکن میں گھر کیا کہوں گی؟ امی تو پہلے ہی شک کر رہی ہیں مونا۔ مونا نے ہنس کے کہا، ارے پاگل، کوئی نہ کوئی بہانہ بنا لینا۔ کہہ دینا یونیورسٹی میں کوئی ایکسٹرا کلاس ہے یا ہم کسی پروجیکٹ پہ کام کر رہے ہیں۔ زویا، یہ تمہاری زندگی کا سب سے بڑا موقع ہے، اسے ہاتھ سے مت جانے دینا۔ میں سچی بات کہوں تو تمہاری قسمت بدلنے والی ہے۔ اس رات میں مونا کے نرم بیڈ پہ لیٹی رہی، لیکن میری آنکھوں میں نیند کا ایک قطرہ بھی نہیں تھا۔ میں بار بار اپنے اس ہاتھ کو دیکھ رہی تھی جسے شہریار صاحب نے چوما تھا۔ مجھے لگ رہا تھا جیسے وہ جگہ اب بھی دہک رہی ہے۔ صبح جب گھر پہنچی تو امی صحن میں جھاڑو لگا رہی تھیں۔ مجھے دیکھتے ہی ان کے چہرے پہ سکون کی لہر دوڑی، لیکن پھر وہ کہنے لگی، زویا، تم سوئی نہیں کیا رات بھر؟ میں نے نظریں چراتے جواب دیا، نہیں امی، بس ہم رات بھر باتیں کرتی رہیں اور سالگرہ کی تقریب بھی دیر سے ختم ہوئی۔ میں بہت تھک گئی ہوں، تھوڑی دیر سونا چاہتی ہوں۔ میں اپنے کمرے میں آ کے لیٹ گئی تھی، لیکن میرا موبائل بار بار بج رہا تھا۔ مونا کے میسیجز آ رہے تھے کہ شہریار صاحب کی گاڑی 2 بجے یونیورسٹی کے پیچھے والی گڑی میں کھڑی ہوگی۔ میں نے گھڑی دیکھی، ابھی 11 بج رہے تھے۔ میرے پاس وقت بہت کم تھا۔ میں نے جلدی سے نہانے کا بہانہ کیا اور الماری سے اپنا وہ واحد جوڑا نکالا جو تھوڑا بہتر تھا، لیکن اب مجھے وہ بھی بدصورت لگ رہا تھا۔ میں نے سوچا اگر میں اسی حال میں ان کے سامنے گئی تو وہ کیا سوچیں گے، لیکن مونا کا میسج آیا، پریشان مت ہو، وہ تمہیں شاپنگ پہ لے جائیں گے۔ 2 بجے میں نے امی سے کہا مجھے یونیورسٹی جانا ہے، ایک ضروری اسائنمنٹ جمع کرانی ہے۔ امی نے کچھ کہنا چاہا، لیکن میں نے انہیں موقع ہی نہیں دیا اور جلدی سے گھر سے نکل گئی۔ یونیورسٹی کے پچھلے گیٹ پہ پہنچی تو وہاں ایک سیاہ رنگ کی چمچماتی ہوئی گاڑی کھڑی تھی جس کا ڈرائیور باہر کھڑا کسی کا انتظار کر رہا تھا۔ جیسے ہی میں قریب پہنچی اس نے احترام سے دروازہ کھولا اور میں اندر بیٹھ گئی۔ گاڑی کے اندر کی ٹھنڈک نے مجھے ایک بار پھر اس امیرانہ دنیا کا احساس دلایا تھا۔ 15 منٹ بعد گاڑی شہر کے ایک انتہائی مہنگے ریسٹورنٹ کے سامنے رکی، جہاں عام انسان کا داخلہ بھی خواب ہوتا ہے۔
शहरयार साहब एक कोने वाली मेज़ पे बैठे मेरा इंतज़ार कर रहे थे। मुझे देखते ही खड़े हो गए, उनके चेहरे पे वही दिलकश मुस्कुराहट आई। ज़ोया, मुझे यकीन था तुम आओगी। तुमने मेरा दिन बना दिया। उन्होंने कुर्सी खींच के मुझे बिठाया और वेटर को ऑर्डर देने का इशारा किया। मैंने मेन्यू कार्ड देखा तो उस पे लिखी कीमतें देख के मेरा सर चकराने लगा। एक कॉफ़ी की कीमत इतनी थी जितने मेरे घर का हफ्ते भर का राशन होता है। शहरयार साहब ने मेरी घबराहट भांप ली और बोले, ज़ोया, तुम इस दुनिया का हिस्सा हो जहाँ कीमतें नहीं देखी जाती, सिर्फ ख्वाहिशें पूरी की जाती हैं। तुम्हें क्या लगता है ये खूबसूरती जो खुदा ने तुम्हें दी है ये उन तंग गलियों में उलझाने के लिए है? नहीं ज़ोया, तुम तो हीरो में तोलने के लायक हो। उन्होंने बातें करते करते एक छोटा सा मखमली डिब्बा मेज पे मेरी तरफ सरकाया। मैंने उसे खोला तो अंदर से हीरे का एक नफीस सा लॉकेट चमक रहा था। मेरी आंखें फैल गईं। शहरयार साहब, ये बहुत महंगा है, मैं इसे नहीं ले सकती। उन्होंने मेरा हाथ थाम लिया और धीमे लहजे में कहा, ये तो सिर्फ शुरुआत है ज़ोया। मैं तुम्हें वो सब दूंगा जिसका तुमने कभी सोचा भी नहीं होगा। बस मुझे तुम्हारा वक्त और तुम्हारा साथ चाहिए। मैंने उस लॉकेट को देखा और फिर अपने जहन में अपने घर की वो टिपकती हुई छत और अम्मी की वो पुरानी अनक लाई। मेरा ज़मीर एक लम्हे के लिए चीखा कि ये गलत है ज़ोया, तुम क्या कर रही हो? लेकिन दूसरे ही लम्हे मोना के वो तंज़िया कहकहे और यूनिवर्सिटी की महरूमियों ने उस चीख को दबा दिया था। मैंने वो डिब्बा बंद किया और अपने बैग में रख लिया। उस दिन हमने बहुत सी बातें की। उन्होंने मुझे बताया कि वो कितना अकेला महसूस करते हैं और मुझ जैसी लड़की का उनकी ज़िंदगी में आना किसी मुआवज़े से कम नहीं। लंच के बाद वो मुझे एक बहुत बड़े शॉपिंग मॉल में ले गए। वहाँ उन्होंने मुझे वो सब कुछ खरीद के दिया जो मैंने कभी सिर्फ मैगज़ीन्स के कवर पे देखा था। ब्रांडेड कपड़े, जूते, बैग्स, मेकअप। जब मैं गाड़ी में वापस बैठ रही थी तो मेरे पास 5-6 बड़े-बड़े शॉपिंग बैग्स थे। शहरयार साहब ने गाड़ी से उतरते वक़्त मेरे हाथ में एक भारी लिफ़ाफ़ा थमाया और कहा, ज़ोया, ये तुम्हारी ज़रूरतों के लिए है, इसे रख लो। और हाँ, अपना ख़्याल रखना। मैं कल फिर तुम्हें फ़ोन करूँगा। मैं जब घर के करीब पहुँची तो मैंने वो सारे बैग्स एक सुनसान जगह पर रिक्शे से उतार लिए और सोचा कि मैं घर कैसे ले जाऊंगी। मैंने सिर्फ वो लिफाफा अपने बैग में छुपाया और बाकी चीज़ें मोना के घर रखवाने का फैसला किया। घर में कदम रखते ही मुझे अम्मी का चेहरा बहुत छोटा लगने लगा। मैंने बैग से वो लिफाफा निकाला और किचन में जाके अम्मी के हाथ पे रख दिया। अम्मी ने हैरत से पूछा, ये क्या है ज़ोया? मैंने झूठ बोलने में एक सेकंड भी ना लगाया। अम्मी, यूनिवर्सिटी में एक प्रोजेक्ट मिला था, ऑनलाइन राइटिंग का। ये उसकी पहली किस्त मिली है। अब आपको दवाइयों के लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अम्मी की आंखों में खुशी के आंसू आ गए और उन्होंने मुझे गले से लगा लिया। वो कह रही थी कि मेरा बच्चा बहुत लायक है, लेकिन मुझे अपने आप से घिन आ रही थी। मेरे बैग में पड़ा वो हीरे का लॉकेट और वो भारी रकम मेरी बेगुनाही का जनाजा निकाल चुके थे। मैंने रात भर वो पैसे गिने। वो इतने ज़्यादा था कि मैंने अपनी ज़िंदगी में कभी इतने नोट एक साथ नहीं देखे थे। मैं जागती रही, सोचती रही कि अब वापसी का कोई रास्ता नहीं है। मैंने अपना सौदा कर लिया था और अब मुझे उस रास्ते पे आगे ही बढ़ना था। शहरयार साहब से मुलाकात के बाद मेरी ज़िंदगी एक ऐसे तेज़ रफ्तार रास्ते पे चल पड़ी जहाँ पीछे मुड़ के देखने का ना वक्त था ना हिम्मत। मैं अपने कमरे का दरवाज़ा अंदर से बंद करके बेड पे बैठ गई और अपने बैग से वो तमाम चीज़ें निकाली। मैंने वो हीरे का लॉकेट अपनी हथेली पे रखा तो कमरे की मध्यम रोशनी में उसकी चमक मेरी आंखों को खैरा कर रही थी। मैंने जल्दी से उसे अपने गले से उतारा, एक पुराने डिब्बे में नीचे छुपा दिया, क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि अम्मी की नज़र उस पर पड़े। अभी वो इतनी कीमती चीज़ें देख कर शक कर सकती थी। फिर अगले रोज़ जब अम्मी पड़ोसन के घर गई हुई थी तो मैंने मोना के ड्राइवर के ज़रिए सारा सामान मंगवा लिया। ये वही चीज़ें थी जिनके लिए मैं मोना के सामने तड़पती थी और आज ये सब मेरी मिल्कियत थी। मैंने वो लिफाफा निकाला जिसमें नोटों की गड्डियाँ थीं। मैंने उन्हें बेड पे बिखेर दिया और एक-एक करके गिनने लगी। हर नोट की करख्तगी मुझे अपनी कामयाबी का एहसास दिला रही थी। मैंने सोचा कि अब मुझे वो सूखी रोटी नहीं खानी पड़ेगी। अब अम्मी को वो पुरानी ऐनक लगा के कपड़े नहीं सीने पड़ेंगे। मैंने आईने में अपना अक्स देखा। मेरी आँखों में अब वो महरूमी नहीं थी बल्कि एक गरूर था, लेकिन साथ ये खौफ भी था कि कहीं ये सब एक पल में ख़त्म ना हो जाए। मैंने जल्दी से सब कुछ समेटा और अलमारी को ताला लगा दिया। अगली सुबह जब मैं किचन में गई तो अम्मी नाश्ता बना रही थी। मैंने खामोशी से उनके पास जाके बैठ गई और कहा, अम्मी, मैंने सोचा है हम इस घर की थोड़ी मुरम्मत करवा लेते हैं। आपके लिए एक नई ऐनक और अच्छे कपड़े ले आते हैं। अम्मी ने हैरत से मेरी तरफ देखा और बोली, बेटा ज़ोया, अभी तो तुम्हारी नौकरी शुरू हुई है, इतने पैसे कहाँ से आ गए? मैंने अपनी आवाज़ को जितना हो सकता था नॉर्मल रखा और कहा, अम्मी, वो ऑनलाइन जॉब में अब मुझे बोनस भी मिलने लगा है। मेरा काम बहुत अच्छा जा रहा है, मेरी कंपनी वाले मुझसे बहुत खुश हैं।
अम्मी के चेहरे पे एक इत्मीनान सा आ गया। उन्होंने मेरे सर पे हाथ रखा और ढेरों दुआएं देने लगी, लेकिन उन दुआओं का बोझ मेरे सीने पे पत्थर बन के बैठ गया, क्योंकि मैं जानती थी कि ये सब किस कीमत पे हासिल हो रहा है। यूनिवर्सिटी में भी मेरा अंदाज बदल चुका था। अब मैं बसों के धिक्के नहीं खाती थी, बल्कि टैक्सी में आती थी। मोना मुझे देख के मुस्कुराती और हम दोनों एक दूसरे का राज जानते थे। शहरयार साहब से मेरा राब्ता अब रोज़ाना का था। मुझे रोज़ नए नए तोहफे देते, मैं उनके साथ वक्त गुजारती। वो अक्सर मुझसे अपनी तन्हाई का जिक्र करते, मैं उनकी हर बात पे जी जी करती, क्योंकि मुझे पता था कि उनकी खुशी ही मेरे बैंक बैलेंस में इजाफे का सबब है। एक दिन जब मैं लाइब्रेरी में बैठी एक किताब पढ़ रही थी, अचानक किसी ने मेरे सामने मेज़ पे कॉफ़ी का कप रखा। मैंने सर उठा के देखा तो वो हारिस था, हमारी ही क्लास का एक बहुत ही सुलझे हुए मिजाज का लड़का। हारिस से मेरी सलाम दुआ तो थी, लेकिन कभी इस तरह बात नहीं हुई थी। वो मुस्कुरा के बोला, जोया, तुम अक्सर यहाँ अकेली बैठी सोचों में गुम होती हो, क्या मैं यहाँ बैठ सकता हूँ? मैंने थोड़ा हिचकिचाते हुए सर हिला दिया। हारिस ने अपनी किताब खोली, लेकिन उसकी नज़रें मुझ पे थीं। वो कहने लगा, जोया, मैं तुम्हें बहुत अरसे से देख रहा हूँ। तुम बाकी लड़कियों से बहुत मुख्तलिफ हो। तुम्हारी सादगी और तुम्हारा वक़ार मुझे बहुत मुतासर करता है। मैं उसकी बात सुन के अंदर ही अंदर कट के रह गई। अगर उसे मालूम होता कि मैं किस रास्ते पे चल रही हूँ, तो क्या वो अब भी यही कहता? हारिस का अंदाज़ बहुत मुखलिस था। उसने मुझसे मेरी पढ़ाई और मेरे मुस्तकबिल के बारे में पूछा। उसकी बातों में वो लालच या वो हवस नहीं थी जो मैं शहरयार साहब की आंखों में देखती थी। वो सच्ची मोहब्बत और एहतराम की ज़ुबान बोल रहा था। उस दिन के बाद से हारिस से मुलाकातें बढ़ने लगी थीं। वो अक्सर मुझे पढ़ाई में मदद देता और हम घंटों यूनिवर्सिटी के लॉन में बैठ के बातें करते। मुझे महसूस होने लगा कि मैं हारिस की तरफ खिंचती जा रही हूँ। उसके साथ गुजरा हुआ हर लम्हा मुझे सुकून देता था, जैसे मैं अपनी असलियत में वापस आ गई हूँ। एक दफ़ा जब हम यूनिवर्सिटी से निकल रहे थे, हारिस ने मेरा रास्ता रोका और बहुत संजीदगी से बोला, जोया, मैं तुम्हें बहुत पसंद करता हूँ और मैं चाहता हूँ कि मैं तुम्हारी माँ से मिलूँ और तुम्हारा हाथ मांगूँ। मैं जानता हूँ तुम एक अच्छे शरीफ घराने से हो और तुम्हारे घर के कुछ असूल होंगे, इसलिए मैं चाहता हूँ कि सब कुछ तरीके से हो। मैं एक लम्हे के लिए सुन हो गई। एक तरफ वो दुनिया थी जो मैंने शहरयार साहब के साथ बसा रखी थी, जहाँ दौलत थी लेकिन सुकून नहीं था, और दूसरी तरफ हारिस था जो मुझे एक बाइज़्ज़त ज़िंदगी की पेशकश कर रहा था। मैंने हारिस की तरफ देखा और धीमे लहजे में कहा, हारिस, अगर तुम सच्चे हो तो मेरे घर आके रिश्ता ले आओ। मेरी अम्मी ही फैसला करेंगी। हारिस के चेहरे पे जो खुशी आई, वो देख के मुझे अपनी ज़िंदगी की तमाम दौलत हीच लगने लगी। उसे ज़रा भी अंदाज़ा नहीं था वो जिस पारसा लड़की से शादी करने जा रहा है, उसके पीछे कितना बड़ा काला सच छुपा हुआ है। हारिस ने जैसा कहा था बिल्कुल वैसा ही किया। वो अगले हफ्ते अपनी माँ और बहन के साथ मेरे घर आया। मैंने उस दिन पिंक रंग का सादा सा सूट पहना हुआ था और बालों को ढीला सा बांध रखा था, ताकि मैं वही पारसा और घरेलू लड़की नजर आऊं जिसका नक्शा हारिस ने अपने जहन में बसा रखा था। जब मैं चाय की ट्रे लेकर कमरे में दाखिल हुई तो हारिस की माँ की नज़रें मेरे चेहरे पे जम गई थीं। उनकी आंखों में वैसी ही सताइश थी जैसी किसी नायाब चीज़ को देख के आती है। उन्होंने आगे बढ़ के मेरे सर पे हाथ रखा और ढेरों दुआएं दी। जोया बेटा, हारिस ने तुम्हारे बारे में जितना बताया था तुम उससे भी कहीं ज़्यादा अच्छी हो। हारिस की माँ के अल्फाज मेरे कान में पिघले हुए शीशे की तरह उतर रहे थे। मेरा ज़मीर अंदर से चीख रहा था कि वही जोया है जो चंद हफ्ते पहले तक शहरयार साहब के पहलू में बैठ के नोटों की गड्डियाँ गिन रही थी। लेकिन मैंने अपने चेहरे पर मुस्कुराहट सजा ली और शर्मो हया का लिबादा ओढ़ लिया जो उस वक्त मेरी ज़रूरत थी। अम्मी तो जैसे खुशी से निहाल हो गई। उनकी तो सबसे बड़ी तमन्ना ही ये थी कि मेरी किसी अच्छे घर में शादी हो जाए। हारिस का खानदान ना सिर्फ अमीर था, बल्कि उनका मेल जोल भी बहुत सुलझा हुआ था। हारिस की बहन मुझसे बातों में मसरूफ हो गई और मुझे अपने घर के किस्से सुनाने लगी। उससे बताया कि उनके पापा भी बैरून मुल्क हैं और वो बिजनेस के मामले में बहुत सख्त हैं, लेकिन हारिस उनका लाडला है, इसलिए वो हारिस की हर बात मानते हैं। रिश्ता तय हो गया। हारिस की माँ ने मिठाई खिलाते हुए ऐलान किया कि वो अगले ही माह शादी करना चाहते हैं। मैंने एक लंबा सांस लिया। मुझे लगा जैसे कुदरत ने मेरे गुनाहों पर पर्दा डालने का एक सुनहरा मौका दे दिया है। अब मुझे शहरयार साहब की दौलत की ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि हारिस खुद बहुत अमीर था। अगले चंद हफ्ते जैसे पर लगा के उड़ गए। मैंने वो तमाम रकम जो शहरयार साहब से हासिल की थी, उसे बड़ी होशियारी से अपनी शादी की खरीदारी पे खर्च करना शुरू कर दिया। अम्मी को लगता था ये मेरी बचत और ऑनलाइन काम का सिला है। मैंने महंगे जोड़े खरीदे, जेवरात बनवाए, घर के उन कोनों को ठीक करवाया जहाँ गुर्बत के निशान अब भी बाकी थे।
حارث روزانہ مجھے فون کرتا، گھنٹوں ہم مستقبل کے خواب بنتے۔ وہ مجھے بتاتا کہ اسے مجھ جیسی لڑکی کی تلاش تھی جو جدید دنیا میں رہ کے بھی اپنی اقدار سے جڑی ہو۔ میں اس کی بات اب صرف جی جی کرتی کیونکہ میرے پاس سچ بولنے کی ہمت نہیں تھی۔ مجھے اکثر رات کو ڈراؤنے خواب آتے کہ شہریار صاحب اچانک واپس آ گئے ہیں اور وہ سب کے سامنے میرا ہاتھ پکڑ کے کہہ رہے ہیں کہ یہ میری شوگر بیبی ہے، لیکن پھر میں خود کو تسلی دیتی کہ وہ تو بیرون ملک ہے اور میرا ان سے کوئی رابطہ نہیں۔ آخر کار شادی کا دن بھی آ گیا۔ حارث نے میرے لیے سرخ رنگ کا ایک انتہائی بھاری اور خوبصورت لہنگا بھیجا تھا۔ جب میں دلہن بن کے آئینے کے سامنے کھڑی ہوئی تو مجھے اپنی خوبصورتی پہ ناز ہونے لگا، لیکن اس عکس کے پیچھے مجھے وہ زویا بھی نظر آ رہی تھی جو ہوٹلوں کے بند کمروں میں اپنا سودا کرتی تھی۔ میں نے اپنی آنکھیں بند کر لیں اور خود سے عہد کیا کہ اب میں اس ماضی کو کبھی واپس نہیں آنے دوں گی۔ نکاح کے وقت جب مولوی صاحب نے میرا نام لے کے حارث کے ساتھ نکاح کا پوچھا تو میری زبان لرز رہی تھی۔ میں نے جیسے ہی قبول ہے کہا، میری آنکھوں سے آنسو نکل آئے۔ لوگ سمجھے کہ یہ رخصتی کا دکھ ہے، لیکن وہ تو اس بوجھ کا احساس تھا جو میں اب ایک نئے رشتے میں لے کے جا رہی تھی۔ رخصت ہو کے میں حارث کے اس عالی شان بنگلے میں آ گئی جو کسی محل سے کم نہیں تھا۔ حارث کا کمرہ پھولوں سے مہک رہا تھا۔ وہاں کی ہر چیز میری اس غربت زدہ زندگی کا مذاق اڑا رہی تھی جسے میں پیچھے چھوڑ آئی تھی۔ حارث نے میرے ماتھے پہ بوسہ دیا اور کہا، زویا، آج سے تم اس گھر کی ملکہ ہو۔ مجھے یقین نہیں آ رہا کہ تم میری ہو چکی ہو۔ میں نے اس کی باہوں میں پناہ لی تو پہلی بار مجھے محسوس ہوا کہ شاید سچی محبت دولت سے کہیں زیادہ قیمتی ہوتی ہے۔ پہلا مہینہ کسی جادو کی طرح گزرا تھا۔ حارث مجھے سیر و تفریح کے لیے لے جاتا، مہنگے تحائف دیتا، ہر پل مجھے احساس دلاتا کہ میں اس کے لیے کتنی اہم ہوں۔ میں نے بھی اسے سچی چاہت دینا شروع کر دی۔ میں ایک مثالی بہو بننے کی کوشش کر رہی تھی۔ صبح سویرے اٹھنا، سب کے لیے ناشتہ بنانا، گھر کے ہر فرد کا خیال رکھنا میری روٹین بن چکی تھی۔ حارث کی ماں اکثر کہتی تھی کہ زویا نے تو گھر میں خوشیاں بھر دی ہیں۔ میں ان کی باتوں پہ مسکراتی، لیکن اندر ہی اندر ایک ڈر سا رہتا کہ کہیں یہ خوشی کسی طوفان سے پہلے کا سکون نہ ہو۔ وقت گزرتا جا رہا تھا اور میں اپنی پرانی زندگی کو تقریباً بھول چکی تھی، لیکن تقدیر نے میرے لیے کچھ اور ہی لکھ رکھا تھا۔ وہ ایک مہینہ جو میں نے سکون سے گزارا تھا وہ دراصل میری زندگی کی آخری خوشی تھی۔ اب وہ گھڑی قریب آ رہی تھی جب میرا سامنا اپنے ماضی سے ہونا تھا، اور وہ بھی اس روپ میں جس کا میں نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا۔ ایک شام گھر میں غیر معمولی گہما گہمی تھی۔ حارث کے چہرے کی چمک دیدنی تھی کیونکہ آج اس کے پاپا ایک طویل بزنس ٹور کے بعد بیرون ملک سے واپس آ رہے تھے۔ حارث کچن میں آیا جہاں میں رات کے کھانے کی تیاریوں میں مصروف تھی۔ اس نے پیچھے سے آ کے میرے کندھے پہ ہاتھ رکھا اور بڑے پیار سے بولا، زویا، آج پاپا آ رہے ہیں۔ تم نے ابھی تک ان سے ملاقات نہیں کی، وہ تمہیں دیکھ کے بہت خوش ہوں گے۔ بہت اصول پسند ہے، لیکن مجھے یقین ہے کہ تمہاری سادگی اور سگھڑ پن ان کا دل جیت لے گا۔ میں نے مسکرا کے سر ہلایا اور جواب دیا، حارث، میں بھی ان سے ملنے کے لیے بہت پرجوش ہوں۔ آخر وہ آپ کے والد ہیں۔ کچھ ہی دیر میں پورچ میں گاڑی رکنے کی آواز آئی۔ حارث، اس کی ماں اور بہن سب خوشی سے باہر کی طرف بھاگے تھے۔ میں لاؤنج میں ہی رک گئی کیونکہ حارث نے کہا تھا کہ جب وہ اندر آئیں گے تو میں ان کا استقبال کروں گی۔ میرا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ ایک انجانا سا خوف میری رگوں میں دوڑنے لگا تھا، لیکن میں نے اسے اپنا وہم سمجھ کے جھٹک دیا۔ جیسے ہی دروازہ کھلا اور وہ شخص اندر آیا، میرے ہاتھ میں موجود پانی کا گلاس فرش پہ گرا اور کرچی کرچی ہو گیا۔ وقت جیسے وہیں تھم گیا۔ سامنے شہریار صاحب کھڑے تھے، وہی سیاہ سوٹ، مہنگی گھڑی اور وہی نظریں جو کبھی مجھے ہوٹلوں کے بند کمروں میں ٹٹولتی تھیں۔ وہ حارث کے والد تھے، میرے سسر۔ شہریار صاحب کی نظریں جب مجھ پہ پڑی تو ان کے قدم بھی وہیں رک گئے۔ ان کی آنکھوں میں پہلے حیرت اور پھر ایک بھیانک سی طنزیہ چمک ابھری۔ حارث نے آگے بڑھ کے میرا ہاتھ تھاما اور کہا، پاپا، یہ زویا ہے، آپ کی بہو۔ شہریار صاحب نے اپنی نظریں مجھ سے نہیں ہٹائیں۔ ان کے لبوں پہ ایک ایسی مسکراہٹ آئی جو صرف میں سمجھ سکتی تھی۔ انہوں نے بھاری آواز میں کہا، بہت خوب حارث، تمہاری پسند واقعی لاجواب ہے۔ یہ لڑکی تو بالکل ویسی ہے جیسے میں نے سوچا تھا۔ حارث ان کے الفاظ میں چھپے طنز کو نہیں سمجھ پایا۔ وہ خوش ہو رہا تھا۔ اس رات کھانے کی میز پہ میں نے ایک لقمہ بھی نہیں کھایا۔ مجھے محسوس ہو رہا تھا کہ شہریار صاحب کی نظریں مسلسل میرا تعاقب کر رہی ہیں۔ رات کے پچھلے پہر جب پورا گھر سو چکا تھا، میں پانی پینے کے لیے کچن میں آئی۔ جیسے ہی مڑی، سامنے شہریار صاحب کھڑے تھے۔ میں خوف سے پیچھے ہٹی لیکن انہوں نے میرا راستہ روک لیا۔ میرے قریب آیا اور میرے کان میں سرگوشی کی، تو زویا، تم نے میرے ہی بیٹے کو پھانس لیا۔ مجھے لگا تھا تم کہیں غائب ہو گئی ہو، لیکن تم تو میرے گھر کی بہو بن کے آ بیٹھی۔ میں لرزتے ہوئے بولی، شہریار صاحب، خدا کے لیے ایسا مت کریں۔ میں اب حارث کی بیوی ہوں، میں نے توبہ کر لی ہے، آپ کی بہو ہوں میں۔ وہ زور سے ہنسے اور بولے،
بہو میرے لیے تم وہی زویا ہو جسے میں نے پیسوں سے خریدا تھا۔ وہ تمام عیش و آرام جو تم اس گھر میں دیکھ رہی ہو وہ میری دولت ہے۔ اور یاد رکھنا، اگر تم نے میرے ساتھ ویسا تعلق برقرار نہ رکھا تو میں حارث کو تمہاری وہ تمام تصاویر اور ویڈیوز دکھا دوں گا جو میرے پاس ہیں۔ میں ان کے پیروں میں گر گئی، میں نے ہاتھ جوڑے اور روتے ہوئے التجا کی کہ میرا گھر برباد نہ کریں، لیکن ان کے اندر کا درندہ جاگ چکا تھا۔ مجھے بلیک میل کر رہے تھے، وہ چاہ رہے تھے کہ میں اس گھر میں بھی وہی گناہ جاری رکھوں۔ ہم دونوں کی یہ تکرار اور میرا رونا جاری تھا کہ اچانک لاؤنج کی لائٹ جلی۔ سامنے حارث کھڑا تھا، اس کے ہاتھ میں پانی کی بوتل تھی، لیکن اس کا چہرہ ایسا تھا جیسے اس نے کوئی لاش دیکھ لی ہو۔ وہ ہماری ساری گفتگو، میرا التجا کرنا اور شہریار صاحب کی دھمکیاں سب سن چکا تھا۔ حارث کی آنکھوں میں جو سچی محبت تھی وہ پل بھر میں نفرت کی آگ میں بدل گئی۔ اسے آگے بڑھ کے اپنے باپ کی طرف دیکھا اور پھر میری طرف۔ اس کی آواز میں وہ کپ کپاہٹ تھی جو انسان کو اندر سے توڑ دیتی ہے۔ اسے صرف اتنا کہا، زویا، تم نے میری محبت کا یہ صلہ دیا، اور پاپا، آپ نے میرے سر پہ سایہ بننا تھا، لیکن آپ تو میری عزت کے ہی لٹیرے نکلے۔ حارث نے وہیں کھڑے کھڑے مجھے 3 طلاقیں ایک ساتھ دے دی۔ پھر اس نے اپنے باپ سے کہا، آپ کی دولت آپ کو مبارک ہو، میں اس گھر میں اب ایک سیکنڈ نہیں رہ سکتا جہاں میرا باپ ہی میرا دشمن ہو۔ حارث اسی وقت اپنا بیگ اٹھا کے گھر سے نکل گیا، اسے پیچھے مڑ کے بھی نہیں دیکھا۔ شہریار صاحب وہیں کھڑے رہے۔ ان کی دولت، ان کا غرور ان کے کام نہیں آیا، کیونکہ ان کا اکلوتا بیٹا انہیں ہمیشہ کے لیے چھوڑ چکا تھا۔ میں فرش پہ بیٹھی رہ گئی۔ میرے پاس اب نہ حارث تھا، نہ گھر تھا، نہ وہ عزت جس کا میں نے ڈھونگ رچایا۔ میرا ماضی میرے حال کو نگل گیا۔ میں نے دولت کی لالچ میں جو راستہ چنا اس کا انجام یہی ہونا تھا۔ میں اس عالیشان گھر میں اکیلی کھڑی اپنی بربادی کا ماتم کر رہی تھی، جہاں اب صرف تنہائی اور رسوائی میرا مقدر تھی۔ اور پھر میں نے اپنی اوقات میں واپس آ گئی۔ اب میں ایک طلاق یافتہ لڑکی تھی جس کا کوئی رشتہ نہیں آنا تھا۔ میں پھر سے امی کے ساتھ رہنے لگی تھی۔ آج تک انہیں معلوم نہیں کہ مجھے طلاق کس وجہ سے ہوئی تھی، لیکن سارے زمانے کو یہ معلوم تھا کہ میں ایک طلاق یافتہ ہوں۔ ہمارا معاشرہ ایسی لڑکی کے ساتھ کیسا سلوک کرتا ہے اس سے تو ہر کوئی واقف ہے۔ اسی لیے میں اب پھر سے اپنی پہلے والی زندگی گزارنے لگی ہوں۔